आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज शाम वर्चुअल G20 सरबराह मीटिंग की सदारत करेंगे। भारत की G20 की सदारत की मुद्दत इस माह मुकम्मल हो रही है। कबायली इलाकों के लिए शुरू की गई विकसित भारत संकल्प यात्रा पंजाब में शुरू होने के साथ ही अपने मुल्क गिर मरहले में दाखिल हो गई है। सियासी पार्टियों की जानिब से बड़े पैमाने पर रैलियों और रोड शो के साथ राजस्थान और तेलंगाना असेंबली इंतखाबात के लिए इंतखाबी मुहिम उरूज पर है। इसराइली काबीना ने हमास के साथ 4 रोज़ा जंगबंदी से मुताल्लिक समझौते को मंजूरी दे दी है और कल से विशाखापट्टनम में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शुरू होने वाली 5 T20 मैचों की सीरीज में सूर्य कुमार यादव भारतीय टीम के कप्तान होंगे। अब खबरें तफसील से। G20 की वर्चुअल सरबराह मीटिंग आज वजीर आज़म नरेंद्र मोदी की सदारत में होने वाली है। G20 के शेरपा अमिताभ कांत ने सरबराह मीटिंग के बारे में नामनिगारों को जानकारी देते हुए बताया कि 2.5 महीने के अरसे के दौरान दूसरी बार वजीर आज़म G20 रहनुमाओं की मीटिंग की सदारत करेंगे। उन्होंने कहा कि इससे आलमी सतह पर भारत की क़ुव्वत और जनाब मोदी की क़यादत की अक्कासी होती है। जनाब कांत ने कहा कि 10 सितंबर को नई दिल्ली में G20 की सरबराह कॉन्फ्रेंस के इख्तितामी इजलास के दौरान वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने यह ऐलान किया था कि भारत G20 की अपनी सदारत की मुद्दत ख़त्म होने से पहले G20 रहनुमाओं की वर्चुअल सरबराह मीटिंग का इनेकाद करेगा। जनाब अमिताभ कांत ने बताया कि वर्चुअल सरबराह मीटिंग के जरिए नई दिल्ली सरबराह कॉन्फ्रेंस के अहम चुनिंदा नतीजों और दीगर अहम उमूर को आगे ले जाया जाएगा और साथ ही इसके बाद रूनुमा होने वाले हालात वाक़यात का जायज़ा लिया जाएगा। भारत की G20 की सदारत इस महीने की 30 तारीख को ख़त्म हो रही है। इसके बाद ब्राज़ील ये जिम्मेदारी संभालेगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से 15 नवंबर को कबायली इलाकों के लिए झारखंड के खुंटी से शुरू की गई विकसित भारत संकल्प यात्रा अपने मुल्क गिर मरहले में दाखिल हो गई है। पंजाब में गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित ने पंजाब राजभवन से झंडी दिखाकर यात्रा का आगाज किया। पंजाब में विकसित भारत संकल्प यात्रा के आगाज से हुकूमत के इस अहद की अक्कासी होती है कि सरकार की सभी स्कीमों का फ़ायदा हर शहरी तक पहुँचे। इस यात्रा का मकसद सरकार की सभी स्कीमों के फ़ायदे हर शख्स तक पहुँचाना है, जिससे सबकी शमूलियत वाली तरक्की की खातिर ठोस कोशिशों की अक्कासी होती है। मुस्तफ़ीदीन के साथ बातचीत, ग्राम पंचायतों की हुसूलियाबियों का जश्न मनाना और सेहत से मुताल्लिक़ कैंप जन भागीदारी की मुख्तलिफ तक़रीबात में शामिल हैं। विकसित भारत संकल्प यात्रा का मकसद सफाई सुथराई, इक़्तिसादी खिदमात, बिजली, मकानात के बारे में बेदारी पैदा करना और फलाह बहबूद से मुताल्लिक़ स्कीमों के फ़ायदे हर शख्स तक पहुँचाना है। राजस्थान असेंबली इंतखाबात में अब जबकि 2 दिन बाकी रह गए हैं, यहाँ इंतखाबी मुहिम अपने उरूज पर है। बीजेपी के 20 सरकर्दा रहनुमा आज तकरीबन 50 मकामात पर अवामी मीटिंगें करेंगे। बीजेपी के सरकर्दा रहनुमा और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जहाज़पुर के सगवारा और कोटरी में अवामी मीटिंगें करेंगे। पार्टी के कौमी सदर JP नड्डा दंतरमगढ़ और दौसा में अवामी मीटिंगें करेंगे, जबकि अमित शाह जयतरंग, जालोर और रानीवारा में चुनाव रैलियों से खिताब करेंगे। बीजेपी के सरकर्दा रहनुमा राजनाथ सिंह, गजेंद्र सिंह शेखावत, योगी आदित्यनाथ, शिवराज सिंह चौहान, वसुंधरा राजे और कई दीगर आला रहनुमा पार्टी उम्मीदवारों की हिमायत में इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेंगे। दूसरी जानिब कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी धौलपुर के राजाकेरा, भरतपुर के नदवाई और गंगापुर में अवामी इज्तिमा से खिताब करेंगे, जबकि प्रियंका गांधी जयपुर के चूरू और शाहपुरा में चुनाव रैलियां करेंगी। BSP सरबराह मायावती, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के सरबराह हनुमान बेनीवाल, आज़ाद समाज पार्टी के कौमी सदर चंद्रशेखर आज़ाद और दीगर पार्टियों के सरकर्दा रहनुमा भी इंतखाबी मुहिम कर रहे हैं। तेलंगाना में मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमन और BRS के सरबराह के चंद्रशेखर राव समेत आला रहनुमाओं ने कल रियासत के मुख्तलिफ हलकों में इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लिया। उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में ज़ेरे तामीर सिलकियारा सुरंग के धंसने के बाद वहां फंसे हुए 41 वर्करों को बाहिफाजत निकालने के लिए बचाव कार्रवाई जंगी पैमाने पर जारी है। मरकज भी राहत और बचाव कार्रवाई पर करीबी निगाह रखे हुए है।
وزیر اعظم نریندر مودی نے ایک مرتبہ پھر وزیر اعلیٰ پشکر سنگھ دھامی سے فون پر بات کی اور وہاں پھنسے ہوئے ورکروں کو سہولتیں فراہم کیے جانے اور بچاؤ کارروائی کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ ٹیلی فون پر بات چیت کے دوران جناب دھامی نے مرکزی ایجنسیوں، غیر ملکی ماہرین اور انتظامیہ کی جانب سے کی جا رہی بچاؤ کارروائیوں کے بارے میں وزیر اعظم کو مطلع کیا۔ قابل غور ہے کہ انتظامیہ سرنگ میں پھنسے ہوئے ورکروں سے رابطے میں ہیں اور سبھی ورکر صحیح سلامت ہیں۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت اور آسٹریلیا نے کوڈ گروپ کو علاقائی اور عالمی سطح پر فلاح و بہبود کی ساجھیداری کے طور پر بااختیار بنانے کے تئیں اپنے عہد کو دہرایا ہے۔ وزراء نے دہشت گردوں کی بین الاقوامی سطح پر نقل و حرکت سمیت ہر طرح کی دہشت گردی کی مذمت کی ہے اور مل کر ٹھوس کارروائی کرنے سے اتفاق کیا ہے۔ پیر کے روز بھارت اور آسٹریلیا کے درمیان 2+2 وزارتی مذاکرات کے دوسرے دور کے بعد جاری ہونے والے مشترکہ بیان میں کہا گیا ہے کہ دونوں ملکوں نے سفارتکاری، دفاع اور ترقیاتی سرگرمیوں کے ذریعے مؤثر انداز سے کام کرتے رہنے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ مشترکہ بیان میں کہا گیا ہے کہ دونوں ملکوں نے عالمی معاملات پر مل کر کام کرتے رہنے کے اپنے عہد کو دہرایا ہے اور بحری سلامتی، پائیدار ترقی کے لیے 2030 کے ایجنڈے، بحری معیشت، ماحولیات کے لیے سازگار توانائی جیسے شعبوں میں مشترکہ ترجیحات کے تعلق سے بھی مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ اور وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے آسٹریلیا کے اپنے ہم منصب وزیروں رچرڈ مالز اور پینی وانگ کے ساتھ 2+2 مذاکرات کیے۔ بھارت نے آسٹریلیا کی طرف سے بھارت کی G20 صدارت کی حمایت کرنے کا خیر مقدم کیا ہے۔ اسرائیل کے خلاف وحشیانہ دہشت گردانہ حملوں کا نوٹس لیتے ہوئے طرفین نے یہ بات دہرائی ہے کہ دہشت گردی کے خلاف اسرائیل کے ساتھ ہیں۔ ایک اہم واقعہ یہ ہوا ہے کہ اسرائیل کی کابینہ نے حماس کے ساتھ 4 روزہ جنگ بندی معاہدے کی منظوری دے دی ہے، جس کے سبب جنگ سے بدحال غزہ میں لڑائی عارضی طور پر رک جائے گی۔ سمجھوتے کے تحت حماس اپنے قبضے سے تقریباً 240 یرغمال افراد میں سے 50 کو رہا کرے گا۔ اسرائیل نے کہا ہے کہ وہ ہر 10 یرغمال افراد کی رہائی کے عوض مزید 1 دن کے لیے جنگ بندی میں توسیع کرے گا۔ امید ہے کہ یرغمالوں کے پہلے گروپ کی رہائی کل ہوگی۔ اسرائیل نے غزہ میں مزید ایندھن اور بڑے پیمانے پر انسانی بنیاد پر امداد بھیجے جانے کی بھی اجازت دے دی ہے۔ اس سے پہلے غزہ میں ایندھن اور امداد بھیجے جانے پر روک لگا دی گئی تھی کیونکہ اسے خدشہ تھا کہ اس سے حماس کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ کابینہ کی ووٹنگ سے پہلے وزیر اعظم بنجامن نیتن نے کہا کہ جنگ بندی کی مدت گزر جانے کے بعد اسرائیل حماس کے خلاف پھر سے کارروائی شروع کرے گا۔ ادھر اسرائیل کے وزیر دفاع گالنٹ نے دعویٰ کیا ہے کہ غزہ میں اسرائیل کی زمینی کارروائی نے بات چیت کے لیے حماس پر دباؤ ڈالنے میں ایک اہم کردار ادا کیا ہے۔ بھارت نے کہا ہے کہ اسرائیل اور حماس کے درمیان جاری لڑائی میں کشیدگی کم کرنے کی بین الاقوامی برادری کی تمام کوششوں کا وہ خیر مقدم کرتا ہے۔ بلے باز سوریہ کمار یادو کل سے آسٹریلیا کے ساتھ شروع ہونے والی 5 میچوں کی T20 بین الاقوامی سیریز میں ٹیم کی کپتانی کریں گے۔ پہلا میچ وشاکھاپٹنم میں کھیلا جائے گا۔ ابتدائی 3 میچوں کے لیے رتوراج گائیکواڈ نائب کپتان ہوں گے، جبکہ چوتھے اور 5ویں میچ میں شرییس ایر نائب کپتانی کی ذمہ داری سنبھالیں گے۔ حالیہ ایک روزہ میچوں کے ورلڈ کپ میں شاندار کارکردگی کے بعد کئی سینئر کھلاڑیوں کو آرام دیا گیا ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج شام ورچوئل G20 سربراہ میٹنگ کی صدارت کریں گے۔ بھارت کی G20 کی صدارت کی مدت اس ماہ مکمل ہو رہی ہے۔ قبائلی علاقوں کے لیے شروع کی گئی وکست بھارت سنکلپ یاترا پنجاب میں شروع ہونے کے ساتھ ہی اپنے ملک گیر مرحلے میں داخل ہو گئی ہے۔ سیاسی پارٹیوں کی جانب سے بڑے پیمانے پر ریلیوں اور روڈ شو کے ساتھ راجستھان اور تلنگانہ اسمبلی انتخابات کے لیے انتخابی مہم عروج پر ہے۔ اسرائیلی کابینہ نے حماس کے ساتھ 4 روزہ جنگ بندی سے متعلق سمجھوتے کو منظوری دے دی ہے اور کل سے وشاکھاپٹنم میں آسٹریلیا کے خلاف شروع ہونے والی 5 T20 میچوں کی سیریز میں سوریہ کمار یادو بھارتی ٹیم کے کپتان ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔